यहीं से बात का आगाज़ करते हैं। जो वज़ीर आज़म साहब ने कल विदाई खिताब किया है, आपके ख्याल से जस्टिफाई कर सकते हैं वो अपनी 16 माह की कारकर्दगी को जो उन्होंने करने की कोशिश की? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। समीना देखें, बात ये है कि अगर ये आज का खिताब देखा जाए तो असल में ये जस्टिफाई करने की कोशिश ही थी। उन्होंने बताया कि उन्हें किन मुश्किलात का सामना था और उन्होंने किन मुश्किल हालात में, बल्कि मुश्किल तरीन हालात में किस तरह से इस मुल्क को ना सिर्फ डिफ़ॉल्ट होने से बचाया, बल्कि IMF के साथ जो मुआहदा था वो किस तरह से किया, और सारी ये सियासी सूरत। देखिए, उनका इस वक्त ये खिताब यही बनता था। और मैं अगर ये कहूँ कि अलविदाई खिताब के वाले से देखा जाए तो आज उन्होंने बड़ा अच्छा नफ़ा तुला और अब एक पूरा खुल के अपने ख्यालात का इज़हार किया और अच्छा खिताब किया। एक सियासी खिताब था। वो जाते हुए जो पूरी कौम से ये कहना चाहते थे कि अपना एक बयानिया सामने रखना चाहते थे। अब ये अलग बात है कि क्या वो इसमें कामयाब होते हैं या नहीं होते और उनके बयानिए को कौम किस तरह से लेती है, लेकिन अपने तो उन्होंने अच्छी कोशिश की है। तो आपके ख्याल से ये बयानिया कामयाब हो सकता है? देखिए, मुस्लिम लीग नून को मेरे ख्याल में जो इस वक्त सबसे बड़ा चैलेंज दरपेश है वो बयानिए का ही है। जिस तरह आपने अपने इंट्रो में कहा था कि जी कुछ लोगों का ये कहना है मुस्लिम लीग की कुछ क़यादत का कि वोट को इज़्ज़त दो का बयानिया जो है वो दोबारा से किया जाएगा, और उसके बाद अब कुछ लोगों का ख्याल है कि वो बयानिया अब पिट चुका है, अब वो कामयाब नहीं होगा। मैं ज़ाती तौर पर समझता हूँ कि वोट को इज़्ज़त दो वाला बयानिया अब शायद उस तरह से मुस्लिम लीग नून लेके ना चल सके। उसकी बुनियादी वजह ये है कि मियां नवाज शरीफ साहब और मरियम नवाज़ ने जब वो बयानिया बनाया तो आपको याद होगा कि उसके बाद मुख्तलिफ़ हाल में मुख्तलिफ़ चीज़ों में मियां शहबाज शरीफ साहब का जो मौक़िफ़ भी सामने आता रहा, वो उस वक्त भी ये था। उन्होंने यहाँ तक कहा कि मुझे अपने भाई के पाँव पकड़ के भी उन्हें मनाना पड़ा तो मैं उन्हें मना लूँगा। उसी तरह से अब भी वो ये कहते हैं कि वो तो जो है ना इस्टेब्लिशमेंट की का तारा हैं और वो हमेशा वो मफाहमत की सियासत करते नज़र आते हैं। लिहाजा मैं नहीं समझता कि मियां शहबाज शरीफ की जो है सियासत और मौजूदा जो सारी सियासत जिस तरफ जा रही है उसमें वो ये अफोर्ड करें कि दोबारा किसी इदारे के साथ एक, यानी ये बयानिया नहीं लेके जाएंगे। मुझे नहीं लगता। ठीक है, इस वक्त हमारे साथ सीनियर तज्ज़ियाकार मारूफ एंकर पर्सन हबीब अकरम साहब मौजूद हैं, उनको भी शामिल गुफ्तगू करते हैं। हबीब अकरम साहब, बहुत बहुत शुक्रिया सर, आपने वक्त दिया आज प्रोग्राम में। हबीब अकरम साहब, आज जब आपसे बात हो रही है तो हुकूमत अब अपना आखिरी दिन है, यानी वज़ीर आज़म साहब का कल नए निगरान वज़ीर आज़म हलफ भी उठा लेंगे और फिर उनकी काबीना भी बन जाएगी। आज उन्होंने जो अलविदाई खिताब किया है सर, वो कहते हैं हमने रियासत को बचाया है, सियासत को कुर्बान किया है। हमें भी पता था कि हम जो फैसले करेंगे उससे मुश्किल आएगी, लेकिन हमने फिर भी रियासत के मफाद को तरजीह दी है। आप समझते हैं कि वो जस्टिफाई कर सकते हैं अपनी 16 माह की कारकर्दगी को किसी भी सूरत? सबसे पहले तो ये समझ लीजिए कि जो शहबाज शरीफ साहब हैं वो खुद, चूंकि उनकी सियासत तबाह हो चुकी है उनके फैसलों की वजह से, और वो PMLN के बयानिए को मलियामेट कर चुके हैं, इसलिए अब वो एक जवाब तराश रहे हैं कि मैंने तो सियासत अपनी कुर्बान कर दी है, रियासत बचा ली है। जिस चीज को वो रियासत बचाना कहते हैं उसमें दस्तूर शिकनी मौजूद है। मिसाल के तौर पर पाकिस्तान के 2 सूबों के अंदर, यानी पाकिस्तान की तकरीबन 70% आबादी का हक रायदही उन्होंने गसब किया। उन्होंने और उनके साथ जो ग्रोह सियासतकारा बुरुएकार आया था हुकूमत में, उसने दस्तूर शिकनी की बाकायदा तौर पर, और दस्तूर को नजरअंदाज करके उन्होंने इलेक्शन में की रास्ते में रोड़े अटकाने की हर मुमकिन कोशिश की। तो लिहाजा एक ऐसा दस्तूर जिसका सरीह बैयन हुक्म नहीं माना गया उनके दौरे हुकूमत में, तो हम कैसे कह सकते हैं कि उन्होंने रियासत बचा ली और अपनी सियासत कुर्बान कर ली? बल्कि फैक्ट ये है कि चूंकि इस ग्रोह सियासतकारों को इलेक्शन हारने का खतरा था पंजाब में भी और खैबर पख्तूनख्वा में भी, तो इसने अपने दौरे इक़्तिदार को तूल दिया, मुख्तलिफ हीले बहानों से तूल दिया, जिसकी वजह से पाकिस्तान का दस्तूर आज जिस हालत में है कि हमें ये नहीं पता कि हमारी जो निगरान हुकूमत है वो कितने अरसे के लिए आई है, आइंदा इलेक्शन कब होगा और होगा या नहीं होगा और कैसे होगा, साफ और शफाफ होगा या वो फिर किसी और तरीके से होगा। ये सब का सब आज हमारी रियासत जिस मुसीबत में फंसी हुई है, हम जिस अंदरूनी बहरान का शिकार हैं, उसमें शहबाज शरीफ साहब और उनके साथ जो ग्रोह था, उनका ग्रोह, वो सारे जो छोटे छोटे ग्रोहों से मिलकर एक बड़ा ग्रोह बनाया गया था, इन सारे ग्रोहों की जिम्मेदारी है जो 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 कुछ आज हम फेस कर रहे हैं।
اور ہمیں یہ بتا رہے ہیں کہ انہوں نے ہماری ریاست بچا لی ہے. میں سمجھتا ہوں کہ ریاست کو انہوں نے ایک ایسا نقصان پہنچایا ہے جو طویل عرصے تک ہم جس کی تلافی کرنے کی کوشش کرتے رہیں گے اور وہ تلافی نہیں ہو پائے گی. نگران وزیر اعظم کے بارے میں آپ کے کیا خیالات ہیں حبیب اکرم صاحب؟ آپ نے ایک انٹرویو بھی کیا تھا ان سے اور آپ نے کل وہ شیئر بھی کیا ہوا تھا مختلف سوشل میڈیا کے پلیٹ فارم پر. آپ سمجھتے ہیں کہ وہ واقعتاً ایک غیر جانبدار اور بالکل ایسے نگران وزیر اعظم ثابت ہوں گے جن پر کوئی انگلی نہ اٹھائے، یا پھر آپ سمجھتے ہیں کہ وہ پھر ہم دیکھیں گے کہ غیر سیاسی گروہ کی ہوئی بات سنیں گے اور مانیں گے؟ جہاں تک انوار الحق کاکڑ صاحب کا معاملہ ہے تو سمینہ اس میں یہ بات ذہن میں رکھیے کہ انوار الحق کاکڑ صاحب کی پارٹی یعنی مختلف، اور خود انوار الحق کاکڑ صاحب بھی مختلف اوقات میں مختلف پارٹیوں کے ساتھ ان کی ہمدردیاں رہی ہیں اور ان کی جو سیاست ہے وہ رہی ہے. مثال کے طور پہ انہوں نے ایک زمانہ تھا پی ایم ایل کیو کے ساتھ وہ تھے، اس کے بعد پی ایم ایل این کے ساتھ وہ ملے، اور پھر بلکہ پی ایم ایل این کی جو بلوچستان کی حکومت میں تھی وہ اس کے ترجمان بھی تھے، اور اس کے پھر بعد میں بی اے پی جب باپ پارٹی بنی اور باپ پارٹی کے ذریعے وہ باقاعدہ طور پر ان کی پارٹی جو تھی وہ عمران خان صاحب کی یعنی پچھلی حکومت میں جو پچھلی پی ٹی آئی کی حکومت تھی اس میں شریک تھی. تو ایک اکراس دا بورڈ اگر آپ دیکھیں تو ان کی جو پولیٹیکل اپروچ ہے وہ مختلف اوقات میں پارٹیوں کے ساتھ رہی ہے، لیکن ایٹ دا سیم ٹائم ان کی کسی بھی پارٹی کے ساتھ یکسوئی کے ساتھ اگر آپ کہیں کہ انہوں نے ہمیشہ کسی ایک پارٹی کی سیاست کی ہے تو وہ نہیں کی. دوسری بات یہ ہے کہ جو انوار الحق کاکڑ صاحب ہیں وہ ایک ایسے وہ نظام میں سب کی ایڈجسٹمنٹ کے قائل ہیں اور اس بات کو وہ چھپاتے نہیں ہیں. وہ اس بات پہ بالکل واضح ہے کہ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کو، پاکستان کے سیاستدانوں کو اور پاکستان کے دیگر اداروں کو سب کو مل کے سیکیورٹی پالیسی کی بھی تشکیل کرنا ہوگی. معاملات کو آگے بڑھانے کے لیے جہاں جہاں ضروری ہے وہاں پر انہیں اتفاق رائے کریٹ کرنا پڑے گا. اب ظاہر ہے جو شخص ایسی سوچ رکھے جو کہے کہ اسٹیبلشمنٹ، عدلیہ اور سیاستدانوں کو سب کو مل کے چلنا ہے، تو آج کل کے ماحول میں اس کے اوپر پرو اسٹیبلشمنٹ ہونے کا ٹھپا بہت جلدی لگ جاتا ہے. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ ایسے وقت میں جب اسٹیبلشمنٹ اور سیاست کے ایک فریق کے درمیان بہت دوری نظر آ رہی ہے تو ایسے میں جو انوار الحق کاکڑ صاحب ہیں ان سے یہ توقع کی جا سکتی ہے کہ وہ باہمی وہ دو انتہاؤں کے درمیان مشترکات یا مشترکہ نکات کی تلاش کر سکتے ہیں. تو دو انتہاؤں کے درمیان مشترکات تلاش کرنے کی یہ جو صلاحیت ہے اسے انہیں بروئے کار لانا ہوگا، اور مجھے بڑی توقع ہے کہ وہ کسی نہ کسی درجے میں اس میں کامیاب ہو جائیں گے. اور دوسری بات میں آپ کو یہ بھی عرض کروں کہ میری جہاں تک انڈرسٹینڈنگ ہے اور معلومات ہیں، میں یہ بھی سمجھتا ہوں کہ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ بھی شاید انوار الحق کاکڑ صاحب کی رائے کا احترام کرے گی، اور ان کی رائے چلیے مکمل طور پر اگر نہیں بھی مانی جاتی تو جزوی طور پر اسے یقیناً مانا جائے گا. اور یہ ہمیں تیسری بات ہمیں یہ ذہن میں رکھنی چاہیے کہ یہ جو ابھی جس گروہ ابھی اسمبلی پہ جو بیٹھا ہوا تھا اور حکومت میں تھا، جب سے وہ گروہ اس اسمبلی سے اور حکومت سے نکلے گا اس کے بعد سیاست میں ایک جوہری تبدیلی بھی آئے گی. اور یہ جو گروہ پہلے تھا یہ اسٹیبلشمنٹ اور پاکستان تحریک انصاف کے درمیان جو خلیج تھی اس کو بڑھانے کی ہر ممکن کوشش کرتا تھا.